अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ खिज़र कलासरा, एक नए वीलाग के साथ। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो सब्सक्राइब करें। आज का जिस मौजू पे मैं बात करना चाह रहा हूँ इंतहाई इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है। जैसा कि आपके इल्म में है कि इलेक्शन की बात हो रही है, क्योंकि अगस्त में जो है वफाकी हुकूमत का टाइम पीरियड पूरा हो रहा है। उधर बलूचिस्तान और सिंध असम्बलियों का वक्त भी पूरा हो जाएगा। साथ आपको पता है कि पंजाब और के में निगरान सेटअप आ चुका है। वो इलेक्शन भी एक साथ होने की जो पीडीएम की डिमांड थी, वो भी देखते हैं पूरी होती है या नहीं होती। इसके साथ जो अहम बात है कि ये आम गुफ्तगू हो रही है, ये तासुर दिया जा रहा है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है वो मुस्तकबिल के वज़ीर आज़म होंगे। वो कैसे होंगे, क्यों कर होंगे, यकीनन ये एक अहम सवाल है। आसिफ अली ज़रदारी साहब जो है वो लाहौर में भी अपने डेरे डाल चुके हैं। वहाँ पे जो तहरीक इंसाफ के तौबा तैब होने वाले अरकान साबिक़ असम्बली थे, उनसे मुलाकातें और उनमें से काफ़ी सारों को पार्टी में शामिल भी कर चुके हैं। इसी तरह मखदूम अहमद महमूद जो जनूबी पंजाब के सदर हैं पीपल्स पार्टी के, साबिक़ वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ ज़ा गिलानी, वो भी ख़ासे मुतहरिक हैं। और ये एक आम सा तासुर दिया जा रहा है कि शायद इस बार जो है पीपल्स पार्टी वो जो सराकी ख़ित्ता के हैं, जनूबी पंजाब के हैं, वहाँ बड़े मार्जिन के साथ जीत जाएगी। क्योंकि तहरीक इंसाफ पे 9 मई के वाक़यात के बाद और इमरान ख़ान के बड़े संगीन इल्ज़ामात के बाद पार्टी जिस तरह टुकड़ों में बंटती नज़र आ रही है या बढ़ चुकी है, उसके बाद पीपल्स पार्टी कोशिश कर रही है कि उसके वोटर को जो है अपनी तरफ मैल करे और कोशिश करे कि वो वोट अपनी तरफ करके मुस्तकबिल की जो सियासत है उसे अपने नाम कर सके। अब इसमें कितनी हद तक कामयाब होते हैं वो भी अहम सवालात हैं। लेकिन मैं यहाँ आपके साथ जो है ना पीपल्स पार्टी की माजी की जो कमिटमेंट्स हैं, जिनमें जैसे सराकी सूबा का क़याम रहा है, सराकी ख़ित्ते के अवाम को एक बड़ी देर से मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के दौर से लेके फिर आसिफ अली ज़रदारी और गिलानी साहब की वज़ीर आज़मशिप के दौरान ये मामला ख़ासा जो है अहमियत का हामिल रहा कि पंजाब को जो है तकसीम किया जाए और पंजाब में जो है ना सराकी सूबे का क़याम वजूद में लाया जाए। फिर ऐसे हुआ कि नवाज़ शरीफ साहब लीगी लीडर, वो भी कैल हुए, दीगर पार्टियां कायम हुई और पंजाब को तकसीम करके उसमें एक नया सूबा बनाने का जो करारदाद थी वो पंजाब असम्बली से ही, जी पंजाब असम्बली से ही मुत्तफ़िक़ा इत्तफ़ाक़ राय से मंजूर कराई गई, जिसके नतीजे में ये तय पाया कि पंजाब जो है वो दो हिस्सों में तकसीम होगा। अब सवाल ये था कि उसका नाम क्या होगा, तो उसका नाम जो है वो जनूबी पंजाब पहली बार लोगों के लिए वो एक धचका था, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जो पीपल्स पार्टी के इस नारे पे यकीन रखते थे कि वो सराकी सूबा ही बनाएगी। बहरहाल पंजाब असम्बली से करारदादों की मंजूरी के बाद मामला वफाक में आया। वफाक से होता रहा, बहस व तामीस होती रही, ख़ासा ये पॉपुलर इशू रहा, पीपल्स पार्टी इसे बाय करती रही। लेकिन फिर गिलानी साहब की नाअहली के बाद जो है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से वो जब मुल्तान पहुँचे तो फिर वहाँ पे जनाब आसिफ अली ज़रदारी साहब वहाँ पहुँचे तो उन्होंने वहाँ पे इस बात का एहज़ार किया कि हम इस पोजीशन में नहीं हैं कि हम जो है सराकी सूबा बना सकें और हमारे पास अक्सरियत नहीं है। और इसके साथ इसका नाम भी उन्होंने जनूबी पंजाब का जो था वो पीपल्स पार्टी ने कबूल कर लिया कि जनूबी पंजाब सूबा होगा, क्योंकि करारदादों में जो है ये इस बात को सराकी सूबा की बजाय जनूबी पंजाब सूबा शामिल किया गया था। फिर वहाँ पे जब आसिफ अली ज़रदारी साहब पहुँचे तो ज़रदारी साहब ने वहाँ पे एक तो सराकी सूबे से माज़रत की कि हमारी अक्सरियत नहीं है, लेकिन इसके साथ उन्होंने एक वादा दिया कि जी हम अब सराकी बैंक बनाएंगे। लेकिन उसको 10 साल गुजर गए, पीपल्स पार्टी का इक़्तिदार ख़त्म हुआ वफाक से, लेकिन वो सराकी बैंक भी ना बन सका। अब जब इलेक्शन की बहार है, आमद है, अगस्त में असम्बलियाँ तहलील होती हैं अपनी मुकर्रर मुद्दत पर,
تو ایک نعرے کے ساتھ پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ جانا ہوگا ساؤتھ پنجاب میں۔ بظاہر تو پیپلز پارٹی اس نئے کوئی نعرہ دینے کے لیے تیار نظر نہیں آتی، ان کی قیادت کی، احمد محمود صاحب کی، سید یوسف زئی گیلانی صاحب کی، یا بلاول بھٹو زرداری یا آصف علی زرداری جو ہے وہ اس بات پر وہ نظر نہیں آتے کہ وہ سرائیکی صوبہ کے قیام کے لیے ایک نیا لائحہ عمل دیں گے یا سرائیکی بینک کے قیام کے لیے بات کریں گے، یا جو 11 ضلعوں کا، جن میں 3 بہاولپور کے ہیں، 2 ڈی جی خان کے ہیں، 2 تھل کے ہیں، 4 جو ہے وہ اپنا ملتان ڈویژن کے ہیں، ان کو ملا کے 11 ضلعوں کا جو صوبہ جنوبی پنجاب بنایا ہے اس کا نہیں مانیں گے، اور اس کو مکمل سرائیکی صوبہ کی جو ڈیمانڈ ہے وہ اس کو کریں گے۔ اب تک کی صورتحال یہ ہے، اس کے بیک گراؤنڈ آپ کو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اب تک پیپلز پارٹی نے کوئی نیا نعرہ نہیں دیا۔ یہ سرائیکی صوبہ کا نعرہ وہ 70 کی دہائی سے چلاتے چلے آ رہے ہیں۔ پھر محترمہ بھٹو صاحب کے بعد محترمہ بے نظیر بھٹو اس کی بڑی علم بردار رہیں، ان کے دور میں یہ نہ بن سکا، پھر زرداری صاحب کی قیادت میں یہ نہ بن سکا، پھر یہ سرائیکی سے جنوبی پنجاب صوبہ کا ایک نعرہ دیا گیا، پھر سرائیکی بینک کا دیا گیا۔ تو پچھلا جو الیکشن تھا، جو 18 والا الیکشن تھا، جس میں عمران خان کو اکثریت ملی تھی یا دی گئی تھی، اس میں جو ہے ایک صوبہ محاذ بنا کے سرائیکی خطے کے لوگوں کو جو ہے ایک نیا نعرہ دیا گیا تھا۔ لیکن اب کی بار جو پیپلز پارٹی ساؤتھ پنجاب کو ون کرنی چاہتی ہے، اور منیمم ایک اندازے کے مطابق 61 قومی اسمبلی کی سیٹیں بنتی ہیں ساؤتھ پنجاب کی، سرائیکی ریجن کی، تو اب سرائیکی پیپلز پارٹی جو ہے وہ لوگوں کو مطمئن کر پائے گی کہ یہ جو 11 ضلعوں کا ایک ہے، جس میں سے پورا تھل شامل نہیں ہے، وہ کافی ہے، یا وہ اس کی پورا سرائیکی قوم پرستوں کی جو ڈیمانڈ ہے اس کے مطابق سرائیکی صوبہ بنائے گی۔ لیکن بہرحال ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ کی تقسیم کی وجہ سے اس نعرے سے پیچھے ہٹ گئی تھی جو اس وقت کی وہ تھیں، لیکن اب یقیناً لوگوں کو صرف یہ کہنا کہ ہم حکومت میں آ جائیں گے یہ کافی نہیں ہوگا۔ لوگ بہرحال ایک نئے نعرے کے منتظر ہیں، اور وہ نعرہ، پاپولر نعرہ تو یہ ہو سکتا ہے کہ ہم سرائیکی صوبے کی طرف جائیں گے۔ اگر وہ اسی جنوبی پنجاب کے 11 ضلعوں والے صوبے کا دفاع کرنے میں لگے رہے تو وہ جو ہے نا وہ نتائج شاید حاصل نہ کر سکیں جو انہوں نے توقع کر رکھی ہے، اور اس میں سید یوسف زئی گیلانی کا اہم کردار ہوگا، کیونکہ وہ سرائیکی صوبہ کے بڑے حامی رہے ہیں، لیکن ان کی توقعات کے مطابق بھی وہ صوبہ تاحال 40 سال بعد بھی وجود میں نہیں آ سکا۔ اب دیکھتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کا نیا نعرہ جو ہوگا اس میں سرائیکی صوبہ شامل ہوگا، یا صرف جنوبی پنجاب صوبے کے لولی پاپ پہ بھی ہی سرائیکی خطے کی عوام کو رکھا جائے گا۔ یہ آج کا تجزیہ تھا، میں نے کہا آپ کو اپڈیٹ کریں، کیونکہ الیکشن کی آمد ہے، اور آمد سے پہلے یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ آپ سے ملاقات رہے گی۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔